अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। आज के व्लॉग में हम गजा के सूरत हाल के हवाले से एक बड़ी अहम किस्म की खबर लेके आए हैं, जिसमें 7 अक्टूबर 2023 से अब तक इसराइल की जानिब से बच्चों के कत्लेआम के हवाले से एक बहुत बड़ी खबर सामने आ गई है, जिसमें ये इंकशाफ किया गया है कि इसराइल की जानिब से कसदन फायरिंग करके जो छोटे छोटे मासूम बच्चे थे उनको कत्ल किया गया। उन बच्चों की तादाद कितनी है? वैसे तो ओवरऑल इस तमाम तर जो जारियत की गई है इसराइल की जानिब से, उसमें तकरीबन 18,000 से ज़ायद बच्चे शहीद हो चुके हैं, लेकिन 160 से ज़ायद वो बच्चे हैं जिनको बाकायदा निशाना बनाकर शहीद किया गया। ऐसा क्यों किया गया, इसके हवाले से बड़ी अहम किस्म की तफसीलात हैं आपसे शेयर करेंगे। इसके साथ ही इतमार बिन गोयर, जो कि इसराइल के जो इंतहा पसंद वज़ीर हैं कौमी सलामती के, उन्होंने मरवान बरगोसी जो कि 2022 से इसराइल के कैद में है, उनसे स्पेशल मुलाकात की, ख़ास तौर पर जेल में जाकर उनके साथ मुलाकात की और उसकी मुलाकात में उनको किस तरह की धमकियां दी। बड़ी अहम किस्म की खबर है, ये भी बड़ी चौंका देने वाली खबरें हैं और इंतहा पसंदी की भी इंतहा है जिसका इस बिन गोयर ने मुजाहरा किया, वो भी खबर आपसे शेयर करेंगे। इसके साथ शेख नईम कासिम लुबनान की जो सूरत हाल है हिज़्बुल्लाह को गैर मुसल्लह करने के हवाले से, उस हवाले से शेख नईम कासिम ने अपना हतमी बयान जारी किया। उन्होंने क्या कुछ कहा है, लिबनान को क्या कहा है, अमेरिका को क्या कहा है, इसराइल के हवाले से उन्होंने क्या पैगाम दिए हैं, वो पैगाम तमाम तरह आपसे शेयर करेंगे। ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी के हवाले से भी बड़ी अहम किस्म की खबरें हैं। ईरान और यूरोपीय यूनियन के दरमियान जारी कशीदगी के हवाले से, अब स्नैप बैक मैकेनिज़्म के हवाले से बड़ी अहम किस्म की खबरें, और उसके साथ साथ ट्रंप और पुतिन के दरमियान अलास्का में जो मुलाकात हुई है, बहुत ही अहम तारीखी मुलाकात हुई है, इस मुलाकात की खबरें भी आपसे शेयर करेंगे। सबसे पहले गजा की सूरत हाल के हवाले से, जहां पर इसराइल की जानिब से 7 अक्टूबर 2023 से अब तक जो कार्रवाइयाँ की गई हैं, जो जारियत की गई है फ़लस्तीन के मुख्तलिफ मुकामात के ऊपर, इसमें 18,000 से ज़ायद बच्चे, मासूम बच्चे अब तक शहीद हो चुके हैं। लेकिन उनमें जो सनसनीखेज खबर अभी जो आई है वो ये है कि 160 बच्चे वो हैं जिनको बाकायदा इजरायली फोर्सेस ने निशाना बनाकर शहीद किया। वो छोटे मासूम बच्चे थे जिनको सिर्फ उन्होंने अपने तस्कीन के लिए उनको निशाना बनाया और उनको शहीद किया गया। खेलते हुए आपस में एक दूसरे को शर्तें लगाते हुए उन्होंने इन बच्चों को शहीद किया। ये बहुत ही एक ख़तरनाक खेल है जिसके हवाले से ये इंकशाफात सामने आ रही हैं और इसराइल की जानिब से ये हलाकतें हुई हैं। और ये जो खबर है ये आम कोई इदारा नहीं दे रहा, ये बरतानवी नशरियाती इदारा BBC की जानिब से ये रिपोर्ट शाया की गई है, जिसमें कहा गया है कि बाकायदा तौर पर निशाना बनाकर इन 160 मासूम बच्चों को कत्ल किया गया। उनमें से 160 में से 95 को सर या सीने पर गोली मारकर शहीद किया गया है। और उनमें से ये भी सबसे अहम बात यह है कि ये जो मासूम बच्चे जो 160 से शहीद हो गए हैं, उनमें तकरीबन तमाम जो थे वो 12 साल से कम उम्र के बच्चे थे जिनको इसराइल ने शहीद किया। अब आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ऐसी रियासत को हम क्या नाम दे सकते हैं जो कि मासूम बच्चों को, जो कि 13 साल से भी कम उम्र है, उनको शहीद किया गया है। जुलाई से अब तक जो खुराक को, भूख को हथियार के तौर पर इसराइल इस्तेमाल कर रहा है, इसके नतीजे में तकरीबन 600 से ज़ायद जो बच्चे हैं वो तो शहीद हो चुके हैं, लेकिन 13,000 से ज़ायद बच्चे भूख की वजह से, खुराक की कमी की वजह से हॉस्पिटलाइज हो चुके हैं। ये भी एक बहुत अहम खबर है, ये भी बरतानवी नशरियाती इदारे की जानिब से खबर जारी की गई है। इसके साथ साथ गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान इसराइल की जानिब से जो हमले किए गए हैं गजा के मुख्तलिफ मुकामात में, उसके नतीजे में तकरीबन 43 अफराद शहीद हो चुके हैं, जबकि उनमें से तकरीबन 20 से ज़ायद अफराद वो हैं जो कि उन फूड शेल्टर्स के इर्द गिर्द खुराक के तलाश में शहीद हो चुके हैं। इसके साथ साथ ये जो बिन गोयर के हवाले से मैंने आपको बता दिया था कि ये इसराइल के कौमी सलामती के वज़ीर हैं। आप अंदाज़ा करें 3 बंदे इस वक्त इसराइल के अंदर जो इस तमाम तर जो जारियत की जा रही है, ये तमाम तर कत्ल आम किया जा रहा है पूरे मशरिक़ वस्ता में, उनमें से इन 3 बच्चों का बहुत बड़ा 3 लोगों का बहुत बड़ा किरदार है। एक इतमार बिन गोयर जो कि इसराइल के कौमी सलामती के वज़ीर हैं, और दूसरे जो हैं वो स्मोट्रिच है, इनके जो वज़ीर ख़जाना है, और तीसरे ये बेंजामिन नेतन्याहू। इन तीनों का नेक्सस 3 इवल्स, ये इस तमाम तर ये जो मुश्किलात, इन मसाइल, इन कत्लेआम, इन भूख प्यास अफलास का ये ज़िम्मेदार हैं।
اب یہ اس نے کیا کیا، اس نے حرکت کیا کی، یہ گیا ہے ایتمار بن گوئر اسرائیل کی جیل میں، اور وہاں پر اس نے ملاقات کی ہے۔ 2022 سے اسرائیل کے قید میں ہے 5 یہودیوں کو یا اسرائیلیوں کو قتل کرنے کے نام نہاد الزام میں، جو وہاں پر گرفتار حماس کے رہنما ہیں، ان سے مروان برغوثی، ان سے وہاں پر ملاقات کی، ان کو صرف اس لیے وہاں ان سے ملاقات کی کہ اس کو دھمکی دے سکے۔ انہوں نے ان کو بیرک سے باہر نکالا، اس کے بعد ان کو کہا کہ ہم ان تمام افراد کو قتل کریں گے جو اسرائیل کے خواتین کے اوپر حملہ کرتے ہیں، اسرائیل کے بچوں کے اوپر حملہ کرتے ہیں۔ یار خدا کا خوف کریں، اسرائیل حملہ کر رہا ہے خواتین کے اوپر، بچوں کے اوپر، تمام غزہ کو ملیا میٹ کر دیا۔ اب اور کیا چاہیے آپ کو؟ اب وہاں جا کر اس نے ان کو دھمکی دی کہ ہم ان کو قتل کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جب مروان برغوثی نے جواب دینے کی کوشش کی تو اس کے جواب دینے بھی نہیں دیا، اور اپنی بات کاٹ کر اس کی بات کاٹ کر اس کو آگے سے بولنے تک نہیں دیا، اور اس کو قتل کی دھمکیاں دے دیا۔ یہ مطلب تقریباً 2022 کے بعد پہلی دفعہ یہ منظر عام پر آئے ہیں، بہت ہی نحیف نظر آئے، بہت کمزور نظر آئے۔ اس سے بھی اندازہ ہو سکتا ہے کہ اسرائیل کی قید میں جو حماس کے قیدی ہیں ان کے ساتھ کس طرح کا غیر انسانی سلوک کیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ لبنان کے حوالے سے شیخ نعیم قاسم نے بہت اہم قسم کا خطاب کیا ہے کل۔ انہوں نے اپنے خطاب میں ایک تو کہا کہ حزب اللہ کبھی ہتھیار نہیں ڈالے گی، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے لبنان کی جو گورنمنٹ ہے اس کے اوپر الزام لگایا کہ وہ اسرائیل اور امریکہ کا ایجنڈا جو ہے وہ لبنان کے اوپر نافذ کرنا چاہتی ہے۔ اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ جب اسرائیل نے لبنان کے اوپر جارحیت کی تھی تو آپ کہاں تھے؟ اسرائیل نے لبنان کے اندر ابھی قبضہ کیا ہوا ہے کچھ علاقوں کے اوپر، اور اس کا جو سربراہ ہے فوج کا، وہ اپنے افواج کو مبارکباد دیتا ہے لبنان کے ان علاقوں کے اوپر قبضہ کرنے کے حوالے سے۔ تب آپ کہاں تھے؟ آپ نے اس وقت آپ کو کچھ نہیں سوچا، آپ نے کیوں نہیں کچھ کیا؟ اور اس کے بعد وہ کہہ رہا کہ نیتن یاہو نے جو گریٹر اسرائیل کی بات کی ہے، تب آپ کہاں تھے؟ آپ نے ان کی بات نہیں سنی ہے، اور ان کے فوج کے سربراہ کی مبارکبادیں آپ نے نہیں سنی، آپ کان کے کچے ہیں، کیوں نہیں سنی؟ لبنانی حکومت نے وہ کہہ رہا کہ ایسا خطرناک فیصلہ کیا ہے جس سے ملک کو بہت بڑے بحران کا سامنا کر سکتا ہے، اور یہ لبنان کی گورنمنٹ دل سے نکالے، اپنے ذہن سے نکالے، اپنے عقل سے نکالے کہ حزب اللہ کو ڈس آرم کیا جا سکتا ہے۔ حزب اللہ سوئی کے داغے کے برابر بھی اپنا اسلحہ آپ کے حوالے نہیں کرے گا۔ اگر ہمارے ہتھیار موجود نہ ہو تو آپ ایک دن بھی اسرائیل کے سامنے نہیں ٹھہر سکتے، لہٰذا ہم ہتھیار نہیں ڈالیں گے۔ یہ ایک انہوں نے اہم ترین پیغام اسرائیل کی گورنمنٹ کو دیا ہے، جس کی جو عرب ممالک کے اندر بھی کافی اس کے حوالے سے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ تنقید کا نشانہ بھی بنایا جا سکے۔ شیخ نعیم قاسم کو حزب اللہ کے ایک جو وزیر ہیں، اسرائیل کے ایک وزیر ہیں، انہوں نے بھی اس حوالے سے دھمکی دی ہے کہ شیخ نعیم قاسم کی جو دھمکیاں ہیں ان کو ہم آگے آنے والے دنوں میں دیکھیں گے ان کے ساتھ کیا ہم کرتے ہیں۔ بہرحال شیخ نعیم قاسم نے کلیئر کر دیا ہے کہ ہم تو یہ ہماری جو تمام تیاریاں ہیں وہ لبنان کی پروٹیکشن کے لیے ہیں، ہم اسرائیل کے خلاف اس جنگ میں ہم شریک ہیں، اور یہ جنگ ختم نہیں ہوئی، اور جب تک کہ ہمیں احساس نہیں ہوگا کہ اسرائیل کا تھرڈ ختم نہیں ہوا مسلم امہ کے اوپر سے، ہم ہتھیار کبھی نہیں رکھیں گے۔ یہ کلیئر کر دیا ہے۔ اچھا، ایران اور یورپی یونین کے حوالے سے جو سنیپ بیک میکنزم کے معاملات میں جو کشیدگی پھیل گئی، اس کے حوالے سے ابھی ایران نے کلیئر کہا ہے کہ یہ جو جوہری جو پروگرام کو ختم کرنے کے حوالے سے جو ہمیں دھمکیاں دی جا رہی ہیں، اس دھمکیوں کو اپنے جیبوں میں رکھیں، ہم ہتھیار اس حوالے سے اپنے جوہری ہتھیار کو، جوہری جو پروگرام ہے اس کو ختم نہیں کریں گے۔ اگر یورپ نے دباؤ ڈالنے کی کوشش کی تو ہم NPT سے باہر نکل آئیں گے۔ یہ خطیب زادہ نے بھی کہا ہے، جو کہ ایران کے نائب وزیر خارجہ ہیں اور اس کے ایک رکن پارلیمان ہے، انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ اگر ہمارے اوپر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی گئی احمد فاطمی نے تو ہم NPT سے باہر نکلیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ چائنا نے بھی کہا کہ ایران کے خلاف یہ جو سنیپ بیک میکنزم کو دوبارہ فعال کرنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں، یہ دھمکیاں واپس لی جانی چاہیے۔ اس دھمکیوں کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ خطہ ڈی سٹیبلائز ہو سکتا ہے، اس کا اور کوئی نتیجہ سامنے نہیں آ سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ روس اور یوکرین کی جنگ کے حوالے سے جو الاسکا میں کل بہت اہم قسم کی ملاقات ہو گئی ہے، ٹرمپ ایک بار پھر اس کو واش آؤٹ کیا ہے، اس کو ناک آؤٹ کیا ہے۔ ولادیمیر پوٹن نے جس طریقے کے جو انتظامات کیے گئے تھے، وہ کوشش کی جا رہی تھی کہ پوٹن کو اس کو انڈر مائن رکھا جائے، لیکن پوٹن کے جو ایک ایک اقدامات، ایک ایک طریقہ، ایک ایک جہاز سے اترنا، ملنا، تمام تر اس کی باڈی لینگویج سے اندازہ ہو گیا کہ اس تمام تر کھیل کا جو ونر تھے وہ ولادیمیر پوٹن تھے۔ اور تمام تر جو 2.5 گھنٹے سے 4 گھنٹے کے درمیان جو اوور آل یہ ملاقات رہی ہے، اس میں بھی
पुतिन के तमाम तरह जो मुतालिबात थे उसको मानने की कोशिश की गई। इसके अलावा तो कोई नतीजा नहीं निकला है। उसके अलावा इसमें जंग बंदी के हवाले से कोई कामयाबी नहीं हुई है। हाँ, ट्रम्प ने यह कहा कि इसके हवाले से और बातचीत होगी। उसके साथ साथ उन्होंने ज़ेलेंस्की से भी बात की है, यूरोपीय यूनियन के रहनुमाओं से भी बात की है, और पीर को उन्होंने ज़ेलेंस्की को बुलाया हुआ है। अब अगर ज़ेलेंस्की पुतिन के मुतालिबात को मान लेता है तो ये जंग बंदी हो सकती है, अगर नहीं मानता है तो फिर एक बड़ी जंग के लिए दुनिया को तैयार रहना चाहिए। बहरहाल जो भी नई डेवलपमेंट तमाम तर दुनिया से सामने आती रहेगी, इंशाल्लाह हम आपसे शेयर करते रहेंगे। यहाँ बस इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।